बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम भूख कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इस बात से इनकार मुमकिन नहीं कि इंसान जो करता है इसका फल इसे जरूर मिलता है। एक हिस्सा इस दुनिया में और 3 हिस्से अगली दुनिया में। इसी वजह से कहा जाता है कि बददुआ से दूर रहो। अफजल ने जो कुछ किया इसका फल कितने अजीब अंदाज में सामने आया। लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तमास है कि हमारे चैनल दुआ वॉइस को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। शेख साहब का इंतकाल हो गया। सुबह जब मेरी बेगम ने बताया तो कितनी ही देर तक मुझे यकीन ही नहीं आया। अभी कल ही तो ऑफिस से वापस आते हुए शेख साहब से सलाम दुआ हुई थी। अच्छे भले थे। जिंदगी का कुछ पता ही नहीं कब साथ छोड़ जाए। अच्छा भला इंसान कैसे चला जाता है। मैं अफसुर्दगी से सोचते हुए घर का दरवाजा खोलकर इनके घर की जानब जा रहा था कि अफजल ने मुझे आवाज देकर रोक लिया। मैं ठहर कर इसको बताने लग गया। अफजल मेरे घर के बराबर अभी 5 माह पहले ही शिफ्ट हुआ था। ओहो, कब हुआ ये? मेरी बात पर वो पूछने लगा। आज सुबह ही हुआ है यार। बहुत अफसोस हुआ। इसकी बात पर मैं भी अफसुर्दा सा हो गया। शेख साहब हमारी गली में ही रहते थे। मेरी इनसे काफी अच्छी अलग थी। बाअखलाक और सबके काम आने वाले नेक फितरत इंसान। मैं और अफजल कब्रिस्तान से आकर शेख साहब के घर की तरफ आ गए थे। गली में टेंट लगा हुआ था और वहीं सब बैठे थे। शाम हो चुकी थी और खाने का वक्त हो रहा था। आ जाइए सलीम भाई, खाना खा लें। शेख साहब का बेटा हमारे पास आकर बोला, नहीं यार तुम लोग खाओ। मैंने इनकार किया मगर वो इसरार करके मुझे और अफजल को ले गया। खाना खाने को दिल नहीं था, बस मैंने 1-2 नवाले ही लिए होंगे कि मेरी नजर बराबर बैठे अफजल पर पड़ी जो नहायत रगबत से बिरयानी खा रहा था। ऐसा लग रहा था पता नहीं कब का भूखा हो। मुझे इसको यूं खाते देखकर अजीब सा महसूस हुआ मगर इसे इर्द गिर्द का कोई होश नहीं था। बस ऐसा लगता था इसे खाने से मतलब था। वक्त गुजरने के साथ मेरी अफजल से अच्छी दोस्ती हो गई थी। इस दोस्ती में अगर कहा जाए अफजल का हाथ था तो गलत नहीं था क्योंकि मैं शुरू से अपने काम से काम रखने वाला बंदा हूँ। बस ऑफिस से सीधा घर जहाँ मेरी कुल कायनात, मेरे बीवी बच्चे हैं। माँ बाप भी मेरे साथ ही रहते थे मगर इनकी वफात कुछ साल पहले हो चुकी थी। मोहल्ले वालों में मेरी सबसे अच्छी बातचीत शेख साहब से थी। गोया कि वो उम्र में मुझसे काफी बड़े थे मगर इनका मिजाज इस कदर दोस्ताना था कि कभी महसूस नहीं हुआ कि हमारे दरमियान उम्रों का फर्क है। शेख साहब के जाने के बाद मैं इनको बहुत याद करता था कि इस दौरान अफजल मेरे काफी करीब हो गया। मुझे भी इसकी दोस्ती अच्छी लगने लगी। शुरू में जब वो मुझे अपने घर बुलाता था तो जाते हुए झिझक महसूस होती थी मगर वो अकेले रहता था इसलिए अब इतनी हिचकिचाहट महसूस नहीं होती थी। अब अक्सर रात में इसके घर चला जाता था जहाँ रात गए देर तक हम बातों में मसरूफ रहते थे। मुझे अफजल का साथ अच्छा लगने लगा था। मैं जो ही काम से फारग होता ज्यादातर वक्त घर में अपने बीवी बच्चों के साथ गुजारा करता था। अब वही वक्त अफजल के साथ गुजारता था जिस पर मेरी बीवी अक्सर चिढ़ जाती थी। आज छुट्टी का दिन था। मैंने फरमाइश करके बीवी से करेले कीमा बनवाया था। मेरी बीवी के हाथ में जायका भी बहुत था। मुझे कुछ ख्याल आया। मैंने अफजल को फोन करके बोल दिया, रात का खाना तुम मेरे साथ खाना। ऐसा पहली बार हो रहा था कि मैं इसको अपने घर खाने पर बुला रहा था जबकि इससे पहले मैं इसके हर रात के खाने से फारग होकर जाया करता था। इस रात हम काफी देर बातों में मसरूफ रहे। फिर बेगम ने खाना लगा दिया। देखो यार, अपने घर जैसी बात समझना, बेतकल्फी से खाना। मैंने खाना शुरू करने से पहले ही अफजल को बोला, वाह क्या खुशबू आ रही है। अफजल करेले कीमे को देखते हुए गहरा सांस लेकर बोला। इसकी बात पर मैं मुस्कुरा दिया। अफजल बेतकल्फी से प्लेट में करेले कीमा निकालने लगा। इसकी बेतकल्फी देखकर लग ही नहीं रहा था कि वो पहली बार हमारे यहाँ खाने पर आया है। देखते ही देखते इसने कुछ ही देर में डिश खाली कर दी। मैं और लाता हूँ, मैं डिश उठाते हुए बोला। दोबारा डिश बार कर ले आया जिसे वो आराम से मेरे हाथ से लेकर दोबारा अपनी प्लेट भरने लगा।
कुछ देर बाद इसने दूसरी डिश भी खाली कर दी थी। खीर भी इसने आराम से सारी खा ली। मुझे शेख साहब के इंतकाल वाला दिन याद आ गया जब अफजल वहाँ भी ऐसे ही खा रहा था। बेचारे के घर कोई औरत भी तो नहीं थी, पता नहीं कैसा खाना खाता हो, तभी इसकी नीयत इतनी भूखी हो गई है। मैं दिल में सोच कर रह गया। मुझे बेख्तियार अफजल पर तरस भी आया। अफजल, एक बात पूछूं तुमसे, तुमने शादी क्यों नहीं की? मैं रात इसके घर बैठा था, अचानक मुझे कुछ ख्याल आया तो पूछ बैठा। मेरी शादी हुई थी यार, और मेरे 2 बच्चे भी हैं। मैं हैरानगी से पूछने लगा, किधर हैं वो सब? मैं तो यही समझता था कि वो गैर शादीशुदा है। वो सब छोड़ के वो गहरा सांस भरते हुए बोला। मैं चुप हो गया, मुझे समझ नहीं आया क्या बोलूं। थोड़ी देर तक हम दोनों के दरमियान खामोशी सी रही। चल यार, कहीं बाहर चलते हैं। मैं इसको खामोश देकर बात बदलते हुए बोला। हाँ चलो, वो मेरी बात पर उठते हुए बोला। रास्ता भर मेरे दिमाग में यही चलता रहा कि अफजल के बीवी बच्चे क्यों छोड़ गए। मेरी नजरों में इसके घर का सन्नाटा चला आया तो मेरा दिल मजीद अफसुर्दा सा हो गया। मैं इसका मूड खुशगवार करने के लिए अच्छे रेस्टोरेंट में ले आया। क्या खाओगे? मैंने पूछा। मेरी बात पर वो मेन्यू कार्ड उठाकर देखने लगा। मगर बिल मैं पे करूंगा, मैं जल्दी से बोला। क्यों भाई? वो मेन्यू कार्ड से निगाह उठाकर मुझे देखने लगा। बस मेरा दिल है, मैं इसकी बात का जवाब देते हुए बोला और इसके साथ मेन्यू कार्ड देखने लगा। रात काफी हो चुकी थी। मेरा इरादा कुछ हल्का फुल्का खाने का था, सैंडविच वगैरह, क्योंकि ज्यादा बारीक खाने से फिर रात भर नींद नहीं आती। मगर मैं हैरान रह गया जब इसने चिकन हांडी जिंगर और चाइनीज राइस का ऑर्डर दिया। मुझसे बामुश्किल ही थोड़ा बहुत खाया गया, मगर वो कुछ ही देर में ही एक एक चीज साफ कर चुका था। मुझे अब अफसोस हो रहा था कि मैं किसी सस्ते होटल में चला जाता। मेरी आज की ये हमदर्दी मेरी जेब पर बहुत भारी पड़ गई थी और मैं दिल ही दिल में आइंदा के लिए तौबा कर चुका था। मैं तो इसका दिल बहलाने की गरज से लाया था, मगर मैं नहीं जानता था इसका दिल बहलाने की मुझे इतनी भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी। हमारी गली में शायद बाई के बेटे की शादी थी, जिसमें सब गली वालों को बुलाया गया था। हाल में मर्दाना और जनाना का अलग इंतजाम किया गया था। मैं और अफजल हाल में एक ही साथ बैठे खुश गप्पों में मसरूफ थे कि अचानक अफजल उठा और अभी आता हूँ कहकर चला गया। इसे गए 15 से 20 मिनट हुए थे। मैं हैरान था कि कहाँ चला गया। मैं इसको आता देखकर बोला, कहाँ चले गए थे? बराबर वाले हाल में गया था। क्यों, कोई दोस्त मिल गया था? मैं हैरानगी से पूछने लगा। नहीं यार, यहाँ तो अभी तक खाना खुला नहीं, मुझे बहुत भूख लग रही थी। बराबर खुल चुका था, इसलिए मैंने वहाँ जाकर खा लिया। अफजल की बात पर मैं आंखें फाड़े इसको देखने लगा। मगर तेरी दावत तो यहाँ थी, तू वहाँ क्यों गया? भूख लग रही थी, मेरी बात पर वो आराम से बोला। इससे पहले मैं मजीद कुछ बोलता खाना खुल गया। मैं खाना लेकर टेबल पर आया तो अफजल गायब था। कुछ लम्हों बाद वो आया। इसके हाथों में 2 प्लेटें थी जो सालन और चावल से लबालब भरी हुई थी। वो खाने पर भूखों की तरह टूट पड़ा। अभी कुछ ही देर पहले वो बराबर से खाकर आया था, मगर इसको देखकर कहीं से नहीं लग रहा था कि इसने कुछ देर पहले खाया है। इसको इस तरह से खाते देखकर बहुत से लोग इसकी ज्यादा मुतवज्जा हो गए। मुझे बेअख्तियार शर्मिंदगी सी हुई। अभी एक नवाला खत्म नहीं होता था कि वो दूसरा मुंह में डाल लेता। इस कदर तेज रफ्तारी से खा रहा था जैसे इसके बाद इसको कभी नसीब नहीं होगा। इसके इस तरह से जल्दी जल्दी खाने पर टेबल पर मौजूद अब हर शख्स ही इसको देख रहा था। मुझे सबकी सी महसूस हुई। मेरा दिल चाहा उठकर कहीं भाग जाऊं। अगले दिन ऑफिस में भी बार बार मेरी नजरों के सामने अफजल के खाने का अंदाज याद आता तो मैं जर्जरी से ले लेता था। दोनों हाथों से वो जिस तरह दांतों से टिक्का तोड़ रहा था, इसको देखकर ही गुस्सा आ रहा था। शाम में घर आया तो बेगम चाय रखकर मेरे साथ बैठ गई। सलीम, बात सुने। हाँ बोलो। मैं टीवी स्क्रीन पर नजरें जमाए हुए बोला। ये आपका दोस्त अफजल कुछ अजीब सा नहीं है? क्या मतलब? मैं बेगम की बात पर ना समझी से बोला। आज सुबह हमारी पड़ोसन रशीदा आपा आई थी। वो बता रही थी कि इनके शोहर रात की दावत का हाल सुना रहे थे कि अफजल को खाता देकर लग रहा था पता नहीं कब का भूखा है। नतीदों की मंद खा रहा था। वो शेख साहब के इंतकाल वाले दिन भी बता रही थी कि वो ऐसे ही खा रहा था।
مجھے حیرت ہو رہی ہے کیونکہ افضل ایسا لگتا تو نہیں، اچھی کمائی یا کوئی کمی بھی نہیں ہے، اور اکثر میں نے خود دیکھا کچھ نہ کچھ کھانے کا آرڈر بھی کرتا رہتا ہے۔ میری بیگم بولی، تم یہ کیوں دیکھتی ہو کہ وہ کھانے کا آرڈر کرتا ہے؟ کیوں بیچارے کے کھانے پر نظر رکھتی ہو؟ میں ہنستے ہوئے بولا، نہیں میں تو یوں ہی بول رہی تھی کہ کوئی کمی بھی نہیں ہے، اتنا غریب بھی نہیں ہے۔ میں بیگم کی بات پر سوچوں میں گم ہو گیا کہ واقعی کوئی کمی بھی نہیں ہے اس کو۔ میں شادی والے واقعے کے بعد سے افضل سے کترانے لگا تھا۔ میں نہیں چاہتا تھا اس کی دوستی کی وجہ سے لوگوں پر میرا تاثر بھی غلط بیٹھے۔ وہ مجھے کافی دن سے بلا رہا تھا مگر میں کوئی نہ کوئی بہانہ کر کے بچنے کی کوشش کرتا تھا۔ سلیم، آپ صبح کا ناشتہ نہیں لائے؟ میں رات کھانے کے بعد لیپ ٹاپ پر آفس کا کام کر رہا تھا کہ بیگم بولی، ابھی لاتا ہوں۔ میں بولتا ہوا کھڑا ہو گیا، چہل قدمی کرتے ہوئے نزدیکی دکان سے انڈے ڈبل روٹی لینے پہنچا تھا کہ واپسی میں میری نظر افضل پر پڑی جو اپنے گھر میں داخل ہو رہا تھا۔ ارے یار سلیم، کدھر ہوتی ہو؟ اس کی آواز پر مجھے رکنا پڑا۔ بس یار آج کل مصروف ہوتا ہوں، میں بات بناتے ہوئے بولا۔ اچھا میں کچھ نہیں جانتا تو ابھی آ میرے گھر۔ وہ زبردستی اصرار کر کے مجھے اپنے گھر لے گیا۔ کہیں گئے ہوئے تھے؟ میں اس کے لباس کو دیکھتے ہوئے بولا۔ وہ کاٹن کا سفید سوٹ پہنے ہوئے تھا۔ یار آج میری خالہ کا انتقال ہو گیا ہے، وہ میرے سامنے بیٹھتے ہوئے بولا۔ اوہو، بہت افسوس ہوا۔ میں اس سے افسوس کرنے لگا۔ میری خالہ بہت اچھی تھی، زوردار ڈکار لیتے ہوئے بولا۔ میں ناگواری سے اس کو دیکھنے لگا۔ معذرت یار، بس وہ خالہ کے ہاں بریانی تھی، اس قدر لذیذہ کیا بتاؤں، خوب رج کر کھائی۔ اللہ میری محرومہ خالہ کی مغفرت فرمائے۔ اس کی بات پر میرا خون کھول اٹھا۔ میرا دل چاہا اس کو کھری کھری سناؤں مگر ضبط کر کے کھڑا ہو گیا اور اسے خدا حافظ کہہ کر باہر آ گیا۔ رات تک مجھے غصہ آتا رہا اور افسوس ہوتا رہا تھا کہ میری دوستی ایسے انسان سے تھی جو کسی کی موت کے کھانے کی بھی اتنی زور و شور سے تعریف کر رہا ہے۔ بس لگتا ہے کھانے سے مطلب ہے، چاہے خوشی کا ہو یا غمی کا۔ صبح آفس میں بھی کافی گمسم تھا، ہر کام غیب دماغی سے کر رہا تھا۔ خیریت ہے سلیم بھائی، کہاں گم ہے؟ میرا کلیگ اسد بولا۔ نہیں یار کچھ نہیں، میں اسے ٹالتے ہوئے بولا۔ بعض اوقات کہہ دینے سے دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے، ہو سکتا ہے آپ کا بھی بوجھل پن دور ہو جائے۔ اسد کی بات پر میں اس کو افضل کے بارے میں بتاتا چلا گیا۔ میری بات پر وہ سوچوں میں گم ہو گیا۔ کیا سوچ رہے ہو؟ میں اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ آپ مجھے افضل کو دکھا سکتے ہو؟ اسد کی بات پر میں حیران ہو کر اسے دیکھنے لگا۔ ٹھیک ہے شام کو چلنا میرے ساتھ۔ اس کی بات پر میں حامی بھرتے ہوئے بولا۔ دفتر سے واپسی پر اسد میرے ساتھ آ گیا۔ وہ ہے افضل، میں اسے دکھاتے ہوئے بولا، جو اپنے گھر سے نکل رہا تھا۔ افضل کو دیکھنے کے بعد اسد کچھ چپ سا ہو گیا۔ کیا ہوا؟ میں اس کو گمسم دیکھ کر بولا۔ سلیم بھائی ابھی میں چلتا ہوں، آپ سے میں کل بات کروں گا۔ کہتے ہوئے اس نے بائک اسٹارٹ کی اور چلا گیا۔ میں سمجھ نہیں پایا اس کو ہوا کیا ہے۔ میں کندھے اچکاتے ہوئے گھر میں داخل ہو گیا۔ اگلے دن دفتر آف ہونے کے بعد میں اپنی جگہ سے اٹھ رہا تھا کہ اسد آ گیا۔ سلیم بھائی کہیں چل کر چائے نہ پیئیں؟ نیکی اور پوچھ اس کی آفر پر میں مسکراتے ہوئے اس کے ساتھ چل دیا کیونکہ مجھے کل اس کے کچھ کہے بغیر پلٹ جانے پر حیرت تھی۔ ہم دونوں چائے کے ہوٹل پر آ گئے۔ آپ کب سے افضل کو جانتے ہو؟ اسد نے چائے پیتے ہوئے سوال کیا۔ کچھ وقت سے، میں اس کی بات کا جواب دیتے ہوئے بولا۔ میری بات پر وہ ہنکارا کرتے ہوئے بولا۔ آپ نے کہا تھا افضل کے بارے میں کہ ایسا معلوم ہوتا ہے پتہ نہیں کب کا بھوکا ہو۔ اسد کی بات پر میں اسبات میں سر ہلانے لگا۔ کچھ لوگوں کی بھوک کبھی ختم نہیں ہوتی، خاص طور پر تب جب ان کی راہ میں دکھے دلوں کی آہیں ہوں، پھر وہ بھوک ان کو در در رسوا کرتی ہے اور اس بھوک کو کوئی ختم نہیں کر سکتا۔ اسد کی بات پر میں نہ سمجھی سے اس کو دیکھنے لگا۔ اس کے چہرے پر اب مسکراہٹ کی جگہ کرب تھا۔ افضل میرا جگری دوست تھا۔ اسد کے انکشاف پر میں حیرت سے دنگ رہ گیا۔ ہم دونوں یک جان دو قلب تھے۔ اسکول سے کالج اور یونیورسٹی کا سفر ہم نے ساتھ طے کیا۔ افضل کی عادت تھی لوگوں سے ادھار لیتا تو واپس نہیں کرتا تھا۔ یونیورسٹی میں بھی اکثر کئی دوستوں کا وہ قرضدار تھا۔ میں اسے اکثر وہ بیشتر اس کی اس غلط عادت پر سمجھاتا تھا۔ کچھ وقت کے لیے سمجھتا مگر پھر کچھ دن بعد شروع ہو جاتا تھا۔ آگے جا کر اس نے نیا بزنس
بزنس شروع کیا جس میں لوگوں کے پیسے لگائے اور ان کو سبز باغ دکھایا کہ اس میں اچھا نفع تم لوگوں کو ملے گا، مگر ایسا نہیں ہوا۔ وہ سارا پیسہ ان لوگوں کا کھا گیا، جس پر میری اس سے کافی منہ ماری ہوئی۔ اس دوران ہم دونوں کی شادیاں بھی ہو گئی۔ میں افضل کو سمجھا کر تھک چکا تھا کہ کیوں لوگوں کی بددعائیں سمیٹ رہا ہے۔ اس کے گھر والے بھی اس کے جیسے ہی تھے، مگر کہتے ہیں نا، انسان کی جب پکڑ ہوتی ہے تو ایسی ہوتی ہے کہ وہ منہ کے بل گرتا ہے۔ اماں زرینہ اور ان کا بیٹا شفقت گاؤں سے شہر آئے تھے۔ اماں زرینہ سیدھی سادی سی عورت تھی، ان کا بیٹا بھی کافی بیوقوف سا تھا۔ ہمارے گھر سے تھوڑے فاصلے پر ہی ان کا گھر تھا، چھوٹا سا 2 کمروں کا مکان تھا۔ ہماری اماں زرینہ سے کافی جان پہچان ہو گئی تھی۔ شفقت کی دوستی افضل سے تھی۔ اماں زرینہ گاؤں سے جمع شدہ رقم اور اپنے زیور لے کر آئی تھی۔ وہ یہاں شفقت کے لیے کریانے کی دکان کھولنا چاہتی تھی۔ شفقت بھی اپنے کام کے سلسلے میں کافی پرجوش تھا۔ وہ آئے دن مجھ سے اور افضل سے مشورہ کرتا تھا۔ وہ چاہتا تھا جلد سے جلد وہ یہاں کوئی جگہ دیکھ کر دکان کھول لے۔ مجھے افضل سے ڈر لگتا تھا کہیں وہ اماں زرینہ کی سادگی سے فائدہ اٹھا کر ان کو بھی نقصان نہ پہنچا دے۔ میں نے افضل کو بولا بھی کہ وہ اگر ایسا سوچ رہا ہے تو یہ بہت نیچ حرکت ہوگی، جس پر وہ بولا تھا کہ میں اپنی تمام پچھلی حرکتوں پر نادم ہوں، مگر میں اتنا گھٹیا نہیں کہ اس بیچاری عورت کا بھی کھا جاؤں۔ اس کی بات پر مجھے کچھ اطمینان آ گیا۔ افضل اماں زرینہ اور شفقت کا خیال رکھتا تھا۔ آئے دن وہ ان کے ہاں کھانے پینے کی چیزیں لے کر جاتا۔ اماں زرینہ کا منہ بھی اسے دعائیں دے دے کر نہیں تھکتا تھا۔ میں بیوی بچوں میں کافی مصروف رہنے لگا تھا۔ میرا ان کی طرف اتنا اب جانا نہیں ہوتا تھا۔ کچھ وقت بعد پتا چلا اماں زرینہ نے اپنا زیور افضل کے کام میں لگا دیا ہے اور ہر ماہ وہ ان کو کافی اچھا نفع دے رہا ہے، اور اماں زرینہ بھی کافی خوش تھی۔ وہ ان پیسوں کو جمع کر کے شفقت کا جنرل اسٹور کھولنے کا ارادہ رکھتی تھی، مگر ان کا خواب ہی رہ گیا۔ کچھ ماہ سے وہ ان کو اب پیسے دینے میں تنگ کرنے لگا تھا۔ پھر ایک روز افضل نے ان کو یہ خبر دی کہ اس کو کاروبار میں خسارہ ہو رہا تھا۔ اس نے اپنا کام ختم کر دیا، جس پر مجھے شک ہوا وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ اماں زرینہ نے اس سے ان پیسوں کا مطالبہ کیا جو انہوں نے اپنے زیور بیچ کر لگائے تھے، مگر وہ دینے سے انکاری تھا۔ بولنے لگا، اتنے ماہ آپ نے نفع جو کھایا وہی تھا۔ افضل کے اس حرکت پر میں نے اور محلے والوں نے اسے خوب سمجھایا، مگر وہ نہ سمجھا تو ہم نے پولیس میں اس کے خلاف رپورٹ درج کروا دی، مگر کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ افضل نے پولیس کی بھی جیب بھر دی تھی۔ مجھے افضل سے شدید نفرت ہو رہی تھی، جس نے ایک لاچار بیوہ عورت کو بھی نہیں چھوڑا۔ میرا دل چاہتا تھا افضل کا منہ توڑ دوں، جو ان کی ساری جمع پونجی سمیٹ چکا تھا۔ مجھے اماں زرینہ اور شفقت پر بھی غصہ آ رہا تھا۔ انہوں نے کیوں اس پر اس قدر اندھا اعتبار کیا؟ میں بھی سمجھنے لگا تھا کہ وہ سدھر گیا، مگر فطرت کب بدلتی ہے جس کو دوسروں کے کھانے کی عادت ہو جائے۔ مجھے آج تک وہ رات نہیں بھولی جس رات اماں زرینہ گلی میں کھڑی جولی بار بار کے افضل کو بددعائیں دے رہی تھی۔ مجھے آج تک ان کے الفاظ یاد رہ کے بہت عجیب و غریب بددعا تھی کہ خدا کرے افضل تیرے پیٹ کو ایسی آگ لگے کہ تیری بھوک کبھی نہ مٹے، تو اس بھوک کے ہاتھوں در در رسوا ہو اور لوگ تجھے تیری اس بھوک کی وجہ سے چھوڑ دیں۔ مظلوم کی بددعا عرش الہی تک ہلا دیتی ہے۔ کچھ دنوں بعد افضل کی بیوی بچوں نے افضل کو چھوڑ دیا۔ بقول اس کے بیوی بچوں کے وہ ہمارے لیے کچھ کھانے کو نہیں چھوڑتا، سب خود کھا جاتا ہے۔ ماں باپ کچھ وقت بعد فوت ہو گئے تھے۔ بہن بھائی بھی اپنی زندگیوں میں مصروف ہو گئے۔ بہنیں ملتی نہیں تھی کہ ان کو افضل کی اس والی حرکت سے شرمندگی محسوس ہوتی تھی۔ سسرال کی طرف سے افضل کی وجہ سے ہنسی کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ بھابیاں بھائی بھی اس وجہ سے نہیں ملتے تھے۔ خوشی ہو یا غمی، اس کو بس اپنی بھوک نظر آتی تھی۔ اس کی اس بھوک کی وجہ سے لوگ کترانے لگے تھے۔ میں تو بہت پہلے ہی اسے چھوڑ چکا تھا۔
वो भी अपना घर बदलकर कहीं चला गया था। मैंने पलटकर कभी खबर नहीं ली। अब जब उस दिन आपके मुंह से सुना तो पता नहीं मुझे कुछ शक हुआ। तब ही आपसे बोला था कि आप मुझे अफसल को दिखा सकते हैं, और अफसल को देखकर मुझे यकीन आ गया था। असद कहने के बाद चुप सा हो गया और अपने सेल फोन में वक्त देखते हुए खड़ा हो गया। मैं चलता हूँ, वो मुझसे मुसाफा करके आगे बढ़ गया। मैं वहां बैठे सोच रहा था कि ये कैसी अजीबोगरीब बद्दुआ है जो अफसल को महसूस भी नहीं होती, मगर इसके साथ वाले इसको छोड़कर जा रहे हैं जैसे मैंने छोड़ दिया। सच है, किसी का हक मारना आसान नहीं होता। अब वो बकिया जिंदगी अपनी भूख ही मिटाता रहेगा और जब तक जिंदा है भूख के हाथों जलील होता रहेगा। इसके साथ ही अपनी होस्ट दुआ वॉइस को दे इजाजत। मिलते हैं इंशाल्लाह न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।